بڑے ہی ادب و احترام سے جامعہ اسلامیہ کاشف العلوم کے اور صدر مدرس حضرت مولانا محمد نسیم الدین صاحب مفتاحی دامت برکاتہم سے، اور سب سے پہلے سراج الدولہ نے جنگ آزادی کا بگل بجایا۔ سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی، یہ گلستاں ہمارا۔ परंतु ही चळवळ 1813 मध्ये बालाकोटच्या मैदानात गाडली गेली। परंतु वास्तुस्थिती अशी की मुजाहिदीनच्या स्वातंत्र्याच्या संघटना स्वातंत्र्याचा आधारस्तंभ बनला। हमारे चीफ गेस्ट जनाब डॉक्टर अशफाक साहब का अपनी तरफ से, अराकीन जामिया की तरफ से, असातिज़े जामिया की तरफ से, तलबे जामिया की तरफ से इस्तकबाल करता हूँ। यहाँ से जो पढ़ के गए हैं पूरे दुनिया में आपको मिलेंगे और जामा मस्जिद को चाहने वाले आपको पूरे दुनिया में मिलेंगे। स्टूडेंट्स की जो यूनियन है, यहाँ से एक वॉल पेपर निकलता है जिदारिया पर्चा, जिसमें स्टूडेंट्स को आर्टिकल लिखने की ट्रेनिंग दी जाती है, मशक कराई जाती है। जनाब डॉक्टर अशफाक अंसारी साहब और मौलाना मोहम्मद नसीमुद्दीन साहब, मुफ्ती मोहम्मद नईम साहब, मौलाना शेख कलीमुद्दीन साहब, ज़फ़र बागबान साहब, मौलाना मोहम्मद कलीमुद्दीन साहब नदवी, ये हमारे किबार असातिज़ा के हाथों उसका भी इजरा होगा। होता हा सिंह मनाचा राजा 1799 मध्ये श्रीरंगपट्टणमच्या लढाईत शहीद झाला आणि हुर्रियत कारवांना मार्ग मिळाला। इंग्रजांच्या बाजूने उभे असलेले जनरल हर्री म्हणाले, आजपासून भारत आमचा आहे। प्रेक्षक बांधवांनो, त्याच्यानंतर कोणतीही ऊर्जा शक्ती उरली नव्हती जी इंग्रजांशी स्पर्धा करू शकेल। मुघल सम्राट हे फक्त लाल किल्ल्यावर राज्य करते अशी घोषणा करण्यात आली होती। शाह आलमची राजवट दिल्ली ते पामपर्यंत। मग देशाच्या राजाचा हुकुमी धाडसी होता। देश परत मिळवण्याची शर्यत अधिक वेगाने सुरू झाली। विद्वानांच्या एका मोठ्या गटाने देशासाठी बलिदान दिले। सय्यद अहमद शहीद आणि शाह इस्माईल शहीद यांनी सांगितले की मुजाहिदीन चळवळ दही येथील अकबराबादी मशिदीपासून सुरू करण्यात आली होती। परंतु ही चळवळ 1813 मध्ये बालाकोटच्या मैदानात गाडली गेली। परंतु वास्तुस्थिती अशी की मुजाहिदीनच्या स्वातंत्र्याच्या संघटना स्वातंत्र्याचा आधारस्तंभ बनला। एवढेच नाही तर इतर मुस्लिमांनी देखील या स्वातंत्र्यामध्ये सहभाग घेतलेला आहे। एवढे बोलून मी माझे 2 शब्द संपवतो। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा। सारे जहां से अच्छा गुर्बत में हो अगर हम, रहता है दिल वतन में। गुर्बत में हो अगर हम, रहता है दिल वतन में। समझो वही हमें भी दिल हो जहाँ हमारा। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तां हमारा। सारे जहाँ से गोदी में खेलती है इसकी हजारों नदियाँ, गोदी में खेलती है इसकी हजारों नदियाँ। गुलशन है जिसके दम से रश के जना हमारा। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तां हमारा। सारे जहाँ से अच्छा पर्वत वो सबसे ऊंचा, हमसाया आसमां का। पर्वत वो सबसे ऊंचा, हमसाया आसमां का। वो संतरी हमारा, वो पास
मजहबा हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा, हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदी है हम, हिंदी है हम, हिंदी हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा, हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा, हिंदुस्तान हमारा हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। अजीज़ तलबा, हमारे शहर औरंगाबाद को अल्लाह ने बहुत सारी नेमतों से नवाजा है। उसमें एक नेमत सब में बड़ी ये है कि मुस्लिम डॉक्टर्स हर लाइन के अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको अता फरमाए हैं। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। हमारे डॉक्टर अशफाक साहब आधी रात हो, बहुत मसरूफ़ हो, मैं हो, मौलाना नसीम साहब हो, मौलाना अलीम साहब हो, ज़रा सा फ़ोन कर देते हैं कि फ़ुला तालिब बीमार चल रहा है, इमरजेंसी में है, सैकड़ों मरीज़ रहते हैं। लेकिन ये तीनों भाई जामिया की इस आवाज़ पर लब्बैक कहते हैं और तलबा का फ़ी सबीलिल्लाह जो है उनकी इयादत करते हैं, उनका इलाज करते हैं। बाज़ तलबा तो ऐसे हैं कि जिन्हें दवाखाने में शरीक करना होता है, हालात नासाजगार होते हैं, तो ये तीनों भाई डॉक्टर इश्तियाक साहब, डॉक्टर मुक़्तदिर साहब, डॉक्टर अशफाक साहब फ़ौरन कह देते कोई बात नहीं, आप फ़िक्र मत कीजिए। हाल ही का एक वाक़या है कि रात में तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे एक तालिब इल्म को बहुत सख्त मार लगा दिमाग के ऊपर। डॉक्टर मुक़्तदिर साहब कहीं बाहर थे, इश्तियाक साहब भी सफ़र में थे, अशफाक साहब नागपुर गए हुए थे। हमने फ़ोन किया तो कहा कोई बात नहीं, आप तालिब इल्म को लेके आइए, मैं पूरा इंतज़ाम कर देता हूँ। तालिब इल्म को शरीक किया दवाखाने में और फ़ोन पर राब्ता कायम करते रहे कि बच्चे की तबीयत कैसी है, बच्चे को ये दवाएं दो, ये करो, ये करो। ये जामिया से मोहब्बत है, जामिया से इनका ताल्लुक़ है और इतनी छोटी उम्र में ये तीनों भाई इतने आगे बढ़े हैं। इसकी वजह सिर्फ ये है कि इनके वालिदैन की दुआएं हैं, इनके वालिदैन की शफ़क़तें हैं, इन डॉक्टरों की दीनदारी है, इनका तक़वा और परहेज़गारी है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये डॉक्टर साहब, उनके भाई, उनके वालिदैन, इन तमाम जो मोहब्बत करते हैं जामिया से, तलबे जामिया से, असातिज़े जामिया से, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके लिए इसी को मग़फ़िरत का और बख्शिश का ज़रिया बनाए। वो जामिया आए हैं, अपने घर आए हैं, और जो है जामिया आने पर जो हमें खुशी हो रही है हम उसका इजहार नहीं कर सकते हैं। बस मैं इस मौके पर यही बात ख़त्म करता हूँ और डॉक्टर साहब की खिदमत में हदिया तशक्कुर पेश करता हूँ कि आप तशरीफ़ लाए। जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा। मैं अब बड़े ही अदब व एहतराम से जामिया इस्लामिया काशिफुल उलूम के हेड मास्टर और सदर मुदर्रिस हज़रत मौलाना मोहम्मद नसीमुद्दीन साहब मिफ्ताही दामत बरकातुहुम से दरख्वास्त करता हूँ
کہ اس یوم آزادی کے موقع پر اپنے قیمتی خطاب سے نوازیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ الطیبین الطاہرین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا۔ آج کے یوم آزادی کے موقع پر 78ویں یوم آزادی ہے آج۔ اس موقع پر مہمان خصوصی ڈاکٹر اشفاق صاحب اور جامعہ اسلامیہ کاشف العلوم کے مجلس عاملہ کے خازن الحاج ظفر صاحب ولد عبد الرحمن میاں بھائی اور مفتی محمد نعیم صاحب، کلیم صاحب، علیم صاحب اور اساتذہ کرام، عزیز طلبہ، آج اللہ کی بارگاہ میں شکر بجا لانے کا موقع ہے کہ اللہ نے آج کے دن یعنی 15 اگست 1947 کو اس ملک کو آزادی سے سرفراز فرمایا تھا، اور اس ملک کی آزادی میں 100 سال لگے ہیں اس غلامی سے نکلنے کے لیے۔ 1847 میں جب ایسٹ انڈیا کمپنی نے، انگریزوں نے یہاں تجارت کی غرض سے اپنے قدم جمائے، لیکن اس کے بعد ہندوستان میں مختلف خود مختار جٹواڑے رجواڑے پیدا ہوئے اور بادشاہت کمزور ہونے لگی، تو انگریزوں نے اپنا قدم جمانا شروع کیا، اور سب سے پہلے سراج الدولہ نے جنگ آزادی کا بگل بجایا، اور ان کے وہ انگریزوں کو بھگانے میں کامیاب ہو جاتے اگر میر جعفر جیسا منافق ان کے اندر نہ ہوتا، ان کا وزیر۔ اسی طرح ٹیپو سلطان جو حیدر علی کے صاحبزادے تھے، ان کا مشہور مقولہ ہے کہ گیدڑ کی طرح زندگی گزارنے سے بہتر ہے کہ ایک دن شیر کی طرح زندگی گزاری جائے، اور انہوں نے انگریزوں کا مقابلہ کیا، بے جگری سے مقابلہ کیا۔ ہمارے علماء کرام نے سب سے پہلے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے جنگ آزادی کا علم جو تو اونچا کیا، پھر ان کے فرزند عظیم محدث دہلوی حضرت مولانا عبدالعزیز سر رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے تو آزادی کا کام کیا، اور آزادی کے لیے فتوے دیے اور آزادی کے لیے جدوجہد کی۔ اس کے بعد سید اسماعیل شہید، سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ، اور اس کے بعد دارالعلوم دیوبند کے علماء اور بہت سے علماء، مولانا فضل رحمان خیر آبادی، مولانا قاسم نانوتوی، مولانا رشید احمد گنگوہی، اور ان کے امیر تھے اس جہاد کے، آزادی کے خاطر جو جہاد لڑا گیا تھا اس کے امیر حاجی امداد اللہ مہاجر مکی تھے، اور انہوں نے انگریزوں کے سامنے ہار نہیں مانی، ہر طرح کی تکالیف برداشت کی۔ علماء کو خنزیر کی کھال میں بھر کر جلا دیا گیا۔ 51,000 علماء نے
اس جنگ آزادی میں قربانی دی اور تختہ دار پر چڑھ گئے۔ ایک ہی دن میں انگریزوں نے 14,000 علماء کرام کو پھانسی کے تختے پر چڑھا دیا، لیکن انہوں نے آپ کے اپنے وطن کے خاطر، آزادی کے خاطر یہ جو ہے تو علم کو اونچا کیا، جامِ شہادت ملک کے لیے نوش کیا، اشفاق اللہ شہید نے وہ نوش کیا، اور ایسے ہمارے بہت سے علماء کرام نے یہ کام کیا۔ آج آئیے، پھر ہم کو آزادی تو ملی ہے، لیکن آزادی میں جو ہے آپ کے شیطانوں نے نفرت کا جو ہے تو بیج بونے کی کوشش کی ہے۔ انشاءاللہ وہ ناکام ہوں گے، جیسے ہندو مسلمان نے سب نے گاندھی جی کے ساتھ مل کر اور ابوالکلام آزاد کے ساتھ مل کر اور پنڈت جواہر لال نہرو وزیر اعظم جو پہلے تھے ان کے ساتھ رہ کر اس آزادی کی لڑائی کو لڑے۔ آج ہماری لڑائی ان شیطانوں سے ہے جو ملک کو کھوکھلا کرنا چاہتے ہیں، جو ملک میں نفرت پیدا کرنا چاہتے ہیں، جو ملک میں بعض اقلیتوں کو اپنا دوسرا شہری بنانا چاہتے ہیں، ان کی عبادت گاہوں کی بے حرمتی کرنا چاہتے ہیں، اور جو ان کے اندر احساس کمتری پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن ہم ان علماء اور اسلاف کا ورثہ ہمارے سینوں میں ہے، پھر ہم اس ملک کو غلامی سے بچائیں گے، نفرت کی غلامی سے نکالیں گے، اور جو ہے تو فرقہ پرست۔ اور یہ شعر جو کہا اقبال نے کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کی حفاظت فرمائے اور اس آزادی کو ہر غریب اور چھوٹے بڑے انسان تک اس کے فائدے کو پہنچائے، اور اس ملک میں امن و امان عطا فرمائے، محبت اور پریم کے ساتھ جینے کی اور اس ملک کو ترقی دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ شاعر اسلام، مدارس دینیہ، مساجد کو کی حفاظت کے اللہ فیصلے فرمائے، اور ایسے حاکم مسلط فرمائے جو مقرر فرمائے جو اس ملک کی حفاظت کرے، رعایا پر اور جنتا پر رحم کرے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیراً۔ عزیز طلبہ اور محترم حضرات، بڑی ناسپاسی ہوگی کہ اس موقع پر ہم اپنے صاحب سے درخواست کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں شکر ادا کرنا چاہوں گا جامعہ کے جو اساتذہ ہے، مفتی نعیم صاحب ہے، مولانا نسیم صاحب ہے اور دیگر اساتذہ ہے جنہوں نے آج مجھے یہاں پہ انوائٹ کیا۔ میں تو نہیں ہوں، لیکن جامع مسجد سے کافی رہا ہے۔ میرے والد صاحب یہاں کے جو ہاسٹل رومز تھے یہاں سے پڑھتے تھے، اور وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ جامع مسجد صرف ایک ادارہ نہیں ہے بلکہ یہ ایک تہذیب ہے۔ اور میں ابھی یہاں پہ جب جھنڈا وندن کے لیے آیا، میں غور کر رہا تھا کہ جب میں جھنڈا وندن کر رہا تھا تو مفتی نعیم صاحب مجھے گائیڈ کر رہے تھے، اور مولانا نسیم صاحب جو ہے تو مجھے سہارا دے رہے تھے۔ تو یہاں کے جتنے اساتذہ ہیں، علماء ہیں، ان کی یہ جو ہے تاریخ ہے اور یہ تہذیب ہے، انہوں نے ہمیشہ قوم کو اور ملت کو اسی طریقے سے سہارا دیا ہے جب بھی جو ہے تو ضرورت پڑی ہے۔ اس لیے آج 70 سال کے اس تاریخ میں آپ دیکھیں گے کہ جامع مسجد نے اور یہاں کے جو اساتذہ ہے اور یہاں کے جو ٹیچرز ہیں، انہوں نے پوری قوم کو اور پوری ملت کو اپنے آپ سے جوڑا ہے۔ اس لیے آج اللہ تعالیٰ نے جامع مسجد اور جامعہ اسلامیہ کو اتنا جو ہے تو پورے دنیا میں یہاں آپ کو یہاں کے جو علماء ہیں، یہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں،
यहाँ से जो पढ़ के गए हैं पूरे दुनिया में आपको मिलेंगे और जामा मस्जिद को चाहने वाले आपको पूरे दुनिया में मिलेंगे। बाकी मौलाना ने तो तारीख़ काफ़ी अच्छे से बताई है, इससे ज़्यादा तो मैं कुछ नहीं कहूँगा। मैं उनका शुक्र अदा चाहूँगा कि उन्होंने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया। जज़ाकल्लाहु खैर। जज़ाकल्लाहु खैरन, बहुत बहुत शुक्रिया। और ख़ुसूसी शुक्रिया हम अदा करते हैं जनाब डॉक्टर अशफाक़ अंसारी साहब का कि वो तशरीफ़ लाए, हमारे इन्विटेशन को उन्होंने कबूल किया और हमारे तलबा की हिम्मत अफजाई आपने फरमाई। अभी जब यहाँ पर प्रोग्राम के इख्तिताम का ऐलान होगा, एक एक जमात वहाँ जाएगी और आपको रिफ़्रेशमेंट दिया जाएगा। 1-2 मिनट का हमारा छोटा प्रोग्राम है। हमारे यहाँ पर स्टूडेंट्स की जो यूनियन है, यहाँ से एक वॉल पेपर निकलता है जिदारिया पर्चा, जिसमें स्टूडेंट्स को आर्टिकल लिखने की ट्रेनिंग दी जाती है, मशक़ कराई जाती है। जनाब डॉक्टर अशफाक़ अंसारी साहब और मौलाना मोहम्मद नसीमुद्दीन साहब, मुफ्ती मोहम्मद नईम साहब, मौलाना शेख कलीमुद्दीन साहब, ज़फ़र बाग़बान साहब, मौलाना मोहम्मद कलीमुद्दीन साहब नदवी, ये हमारे किबार असातिज़ा के हाथों उसका भी इजरा होगा। फिर उसके बाद इख्तिताम का ऐलान होगा। तलबा इसी तरह खड़े रहें। भाई हम बुखारी अब्दुल्ला साहब उस्ताद जामिया का भी मशहूर है। एक तरफ वो मस्जिद में जो है तो कारी बासित की तरह क़िरात करते हैं और इधर जो है जामिया में आपके वर्जिश और पीटी कराते हैं। आज ये पूरे प्रोग्राम के वो रोज़े रवा थे, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और उनके दुआ करता हूँ कि अल्लाह उनके उम्र में बरकत अता फरमाए, आखिरी सांस तक खिदमत के लिए कबूल फरमाए। मैं डॉक्टर अशफाक़ साहब और हमारे तमाम असातिज़ा से दरख्वास्त करता हूँ कि दीवार पर जो वॉल पेपर लगा है इसका इजरा फरमाए। आतिश, ये यहाँ स्टूडेंट को आर्टिकल लिखने की मशक़ कराई जाती है, अरबी ज़बान में, उर्दू ज़बान में, अंग्रेजी ज़बान में, उसका इजरा हो जा रहा है। आतिश इधर आ जाए, आगे आ जाए। एक सेकंड, चेहरा नहीं आ रही। अभी प्रोग्राम के इख्तिताम का जब ऐलान होगा, मीटिंग में